गुज़िश्ता किस्त में सुना कि उत्तरौला के नवाब घराने की एक दोशीला से एक अजनबी टकरा गया। इसका कहना था कि वो उस पर आशिक है। उसकी सहेली लुत्फुन्निसा का मंगेतर जो बॉयज हॉस्टल में रहता था, वो लुत्फुन्निसा से मिलने गर्ल्स हॉस्टल में आ जाता था। उन लड़कियों की मुखालिफ लड़कियों ने उन दोनों को वार्डन से पकड़वाने की साजिश तैयार कर ली। लेकिन हुआ कुछ और। ऐसा कुछ हुआ कि सबकी अकल चकरा गई। क्या हुआ, अब आगे सुने। ये खबर हम तक पहुंची तो रात का अंधेरा उतर आया था। आरिफ को आने से मना करने की कोई सूरत न थी। बस दुआ की जा सकती थी कि वो ना आए, और हम चारों दिल की गहराई से दुआ कर रहे थे। लतीफा जले पांव की बिल्ली बनी कभी गलियारे में जाती तो कभी खिड़की से झांकती। वार्डन साहबा पूरी तरह से तैयार थी। उन्होंने चौकीदार को हॉस्टल के पिछवाड़े उसी दरख्त पर बिठा रखा था जिसके नीचे आरिफ मियां बैठकर मोहब्बत भरे डायलॉग बोला करते थे। उसी पेड़ के पास चौकीदार मुस्तैद था। उसी पेड़ के पास चौकीदार मुस्तैद था ताकि जैसे ही आरिफ आए उसे दबोच ले। हम सब दुआ कर रहे थे कि आरिफ ना आए। तभी शोर हुआ कि चौकीदार ने किसी को पकड़ लिया है। हम चारों के चेहरे फक पड़ गए, इसलिए कि लुत्फुन्निसा के खिलाफ एक्शन लिया जाता और हमारी भी गोशुमारी होती। हम सब डरे सहमे बालकोनी में आकर खड़े हो गए थे। चौकीदार किसी नौजवान को धकेलते हुए ला रहे थे। उस नौजवान के चेहरे पर चादर थी, इसलिए पहचानना मुश्किल था। यकीनन चौकीदार ने उस पर चादर फेंककर काबू किया था। उस नौजवान को वार्डन के सामने पेश किया गया। दूसरी लड़कियों के साथ मैं भी वार्डन के कमरे की खिड़की से लगी खड़ी थी ताकि अंदर की बात सुनी जा सके, मगर अंदर से आने वाली आवाजों ने हमें चौंका दिया। ये लबो लहजा आरिफ का न था। मैंने झांक कर देखा तो अंदाजे की तस्दीक हो गई, क्योंकि वो कोई और लड़का था। वार्डन ने पहचान कराने के लिए हमें बुलवा भेजा। हम चारों डरते सहमते अंदर पहुंचे। नौजवान के चेहरे पर बेखौफी थी। वो निहायत मुतमईन सा सामने खड़ा हुआ था। पता नहीं क्यों वो मुझे जाना पहचाना सा लग रहा था, मगर मैंने उसे कहाँ देखा है ये याद नहीं आ रहा था। ए लड़की, वार्डन साहबा ने मुझे मुखातिब किया। तुम तो लुत्फुन्निसा के रूममेट हो, बोलो यही वो लड़का है ना? मैंने बहुत देखा, फिर नफी में सर हिलाकर बोली, जी नहीं, हमने इसे पहले कभी नहीं देखा। नौजवान मुझे देख देख कर मुस्कुरा रहा था। उसके होंठों पर खेलने वाली मुस्कुराहट मुझे दहला रही थी। वार्डन इंतहाई चालाक थी। वो समझ रही होगी कि मैं झूठ बोल रही हूँ, इसीलिए उसने आयशा और सरवत से भी यही सवाल किया।
ان کا جواب بھی نفی میں تھا۔ لڑکے تم بتاؤ کس سے ملنے آئے تھے؟ اس بار وارڈن نے سیدھے اس لڑکے سے سوال کیا۔ ناحق اپنا اور میرا وقت برباد نہ کریں، کہہ تو دیا کہ میں میدان سے گزر رہا تھا کہ آپ کے چوکیداروں نے مجھے پکڑ لیا۔ اگر مجھے پہلے سے خبر ہوتی کہ عقبی میدان ریسٹرکٹڈ ایریا ہے تو میں کبھی بھی ادھر نہ جاتا۔ نوجوان نے ہنس کر جواب دیا۔ اس کی مسکراہٹ نے جلسی پر تیل کا کام کیا۔ وارڈن نے غصے کی آواز میں کہا، اگر میں چاہوں تو تمہیں کوتوال کے حوالے کر دوں، مگر میں تمہیں اتنی بڑی سزا نہیں دینا چاہتی۔ سیدھے سیدھے بتا دو تم کس سے ملنے آئے تھے؟ اگر میں کہوں کہ آپ سے تو کیا آپ یقین کر لیں گی؟ نوجوان کے جواب پر وہاں کھڑی تمام لڑکیاں کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ لڑکیوں کو ہنستا دیکھ وارڈن کا پارا مزید بلند ہو گیا۔ انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، صبح میں بوائز ہاسٹل کے وارڈن کو بلا کر تحریری شکایت کروں گی۔ پھر انہوں نے چوکیداروں سے کہا، اسے روم نمبر 62 میں بند کر دو، صبح اس کا وارڈن آ کر اسے لے جائے گا۔ لیکن محترمہ، میں ہاسٹل میں نہیں رہتا، نوجوان نے کہا۔ تو کیا یونیورسٹی ایریا میں چہل قدمی کرنے آئے تھے؟ وارڈن بھنا کر بولی۔ حمید، اسے لے جا کر بند کرو، اور لڑکیوں تم سب اپنی اپنی کمرے میں جاؤ۔ میں نے آخری بار اس پر نظر ڈالی، وہ اب بھی مجھے ہی دیکھ رہا تھا۔ اب مجھے اس سے خوف آنے لگا تھا۔ اس کا یوں مجھے گھورنا خالی علت نہ لگا، پھر اس کی آنکھیں بھی کچھ پراسرار سی تھیں، ایسی تیز چمک تھی کہ میں کیا بتاؤں۔ لیکن اس بات کی تعریف کروں گی کہ سوائے دیکھنے کے ابھی تک اس نے کوئی اوچھی حرکت نہیں کی تھی اور نہ کچھ بولا تھا۔ چوکیدار نے جب اسے اٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ فوراً اٹھ گیا۔ پھر اسے لے جا کر چوکیدار نے ایک کمرے میں بند کر دیا۔ ہم سب اپنے اپنے کمرے میں لوٹ آئے تھے، مگر مجھے عجیب سا دھڑکا لگا ہوا تھا۔ میں ایک ہی بات سوچے جا رہی تھی کہ یہ سب کیا ہے، کیوں ہے؟ وہ نوجوان اتنی بھیڑ میں صرف مجھے ہی کیوں گھور رہا تھا؟ اس کی آنکھوں میں ایسی پراسرار چمک کیوں تھی؟ کیوں اس کی نظریں مجھے سیدھے سیدھے دماغ میں چبھتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی؟ کیوں وہ مجھے پہچانا سا لگ رہا تھا؟ رات دیر گئے تک میں انہی سوالات کے پھندوں میں الجھتی رہی۔ وہ نوجوان اتنا پراسرار کیوں لگ رہا تھا؟ ایسی کون سی بات تھی جس نے وارڈن کو بھی خوف زدہ کر دیا؟ کہانی میں آئے اس نئے موڑ نے سب کو چونکا دیا۔ بقیہ واقعات اگلی ویڈیو میں ضرور ملاحظہ کریں، جو اس ویڈیو سے بھی زیادہ دلچسپ ثابت ہوگی۔